सन 1900 का जमाना, बर्र-ए-सगीर का सबसे बड़ा फितना उभरता है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का दावा नबूवत। हर तरफ इस्तराब, हर तरफ सवाल। मुसलमान उलमा बेचैन थे, अवाम हैरान। सब जानना चाहते थे कि इस्लाम के बुनियादी अकायद पर यह हमला कौन रोकेगा। उसी वक्त एक दरवेश, एक सूफी, एक आलम गोलड़ा शरीफ से दिल्ली की जानब बढ़ता। ये थे हजरत पीर मेहर अली शाह। लाहौर का मैदान तैयार था और एक तारीखी मुनाजरा तय पा चुका था। पीर मेहर अली शाह ने मिर्जा गुलाम अहमद को बराह रास्त इल्मी मुकाबले का चैलेंज दिया, जिसके लिए जगह, तारीख और शराइत तय कर दी गई। लेकिन जब वक्त आया तो मिर्जा कादियानी हाजिर ना हुआ। उसके पैरोकारों ने उज़र पेश किया, मगर हकीकत सबके सामने थी। मैदान में सिर्फ एक फरीक मौजूद, हक के साथ, दलाइल के साथ और उम्मत के साथ। यह सिर्फ बहस नहीं थी, यह ईमान की जंग थी, अकीदा खत्म नबूवत की जंग। और यही वो मौका था जहां कई तारीखी सवालात गूंजे। अगर मिर्जा कादियानी मसीह मऊद है तो नबूवत कहाँ खत्म हुई? अगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है तो वो कहाँ हैं? और अगर वो वफात पा चुके हैं तो मिर्जा कादियानी अपना दावा किस बुनियाद पर करता है? पीर मेहर अली शाह ने इन सवालात के जवाबात सिर्फ जुबान से नहीं दिए, बल्कि अपनी कुतुब शम्सुल हदाया फिस सबात हयातुल मसीह और सैफ़े चिश्तियाई में कुरान और सुन्नत की रोशनी में कादियानी अकायद का इल्मी रद्द किया। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। चंद दहाइयों बाद इसी खानवादे में एक और चिराग रोशन हुआ, मगर ये चिराग सिर्फ मुनाज़रे और दलाइल का नहीं, यह इश्क, शायरी और रूहानियत का चिराग था। ये थे पीर नसीरुद्दीन नसीर, पीर मेहर अली शाह के पोते, एक सूफी शायर, एक खतीब, एक मुहक्किक, जिन्होंने नातिया शायरी से लाखों दिलों को मशहूर किया और अपनी तकारीर में वो मौज़ूआत छेड़े जिन्हें अक्सर लोग छूने से भी घबराते थे। मिलाद के सही तसव्वुर पर खुलकर बोले, मज़ार परस्ती पर तनकीद की और फिरका वारियत के खिलाफ आवाज बुलंद की। लेकिन इन्हीं बयानात की वजह से बाज मजहबी ग्रोहों ने उन पर वहाबियत का इल्जाम भी लगा दिया। तो सवाल ये है, क्या पीर नसीरुद्दीन नसीर सिर्फ एक सूफी शायर थे, या वो अपने दौर के सबसे बेबाक और गैर रवायती पीरजादे भी थे? पीर मेहर अली शाह के बाद गोलड़ा शरीफ सिर्फ एक मज़ार ना रहा, ये एक फिक्र, एक तहरीक और इल्म और रूहानियत का मरकज बन चुका था। इसी माहौल में 14 नवंबर 1949 को एक बच्चा पैदा हुआ, जिसका नाम रखा गया नसीरुद्दीन नसीर। ये वही हुजरा था, वही फिजा थी जहां कभी कादियानियत के खिलाफ दलाइल की रोशनियां जली, जहां शम्सुल हदाया और सैफ़े चिश्तियाई जैसे इल्मी हथियार तैयार हुए थे। गोया इस बच्चे ने पहली सांस ईमान, अकल और इश्क की खुशबू में ली थी। बचपन से ही गैर मामूली जहानत के आसार ज़ाहिर होने लगे। महफिलों में छोटा सा नसीर उलमा की गुफ्तगू सुनता और बाद में लफ्ज़ बा लफ्ज़ दोहरा देता। ऐसा हाफ़िज़ा जो उस उम्र में हैरान कर देने वाला था। इब्तिदाई तालीम वालिद मोहतरम पीर गुलाम मोइनुद्दीन गोलड़वी रहमतुल्लाह अलैह से हासिल की। फिर इस्लामियात, अदब और क्लासिकल जुबानों में गहरी महारत हासिल की। सिर्फ 13 साल की उम्र में पहला नातिया कलाम कहा और जिंदगी भर में 48 से ज्यादा किताबें तसनीफ की, जिनका दायरा सिर्फ नात और मनकबत तक नहीं, बल्कि तसव्वुफ, अकायद, तहकीक, तनकीद और फलसफे तक फैला हुआ। उनके अंदाज़े करम उन पे वो आना दिल का, उनके अंदाज़े करम उन पे वो आना दिल का, हाय वो वक्त, वो बातें, वो ज़माना दिल का। न सुना उसने तवज्जो से फसाना दिल का, उम्र गुजरी है मगर दर्द न जाना दिल का। वो वाहिद पीरजादे थे जिन्होंने क्लासिकल अरबी और फारसी लुगात से खुद तर्जमे किए,
اور عام لوگوں کو آسان زبان میں دین سمجھایا۔ شعر و ادب میں مہارت کے ساتھ ساتھ نصیر صاحب کو موسیقی اور راگوں پر بھی حیرت انگیز دسترس تھی۔ اکثر ہارمونیم لے کر بیٹھ جاتے، گنگناتے، قوالی کرتے اور سمجھاتے کہ ہر راگ کی اپنی تاثیر ہے۔ بڑے قوال ان کے پاس آ کر سیکھتے کہ کس شعر کو کس لے میں پڑھنا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ایک بار نصرت فتح علی خان نے ان کا کلام پڑھا تو نصیر صاحب نے مسکرا کر کہا، یہ اس طرح نہیں، یوں پڑھو۔ پھر ہارمونیم بجایا، راگ چھیڑا اور کلام پڑھ کر دکھایا۔ نصرت صاحب دم بخود رہ گئے۔ بعد میں انہوں نے اسی انداز میں وہ کلام گایا اور ایک انٹرویو میں مانا، دو ہستیاں ایسی ہیں جن کے سامنے میں جھکتا ہوں، ان میں ایک پیر نصیر الدین نصیر ہیں۔ ایسی گل کوئی نہیں ہے، پوچھو نصرت مرحوم فوت ہو گیا، میرے کو گڑ لے گیا اور اتنے میں آیا، میں کئی راگاں اپنے کلام دسیا اور اس تال گا انج گا وہ میرا بڑا خیال کرتا سی مرحوم کہ یہ پیراں وچ یہ بندہ سمجھدا ہے ساری گل۔ پیر نصیر صرف تقریر نہیں کرتے تھے، وہ سوچنے پر مجبور کرتے تھے۔ اکثر کہتے، اگر کسی بات کی دلیل نہ ہو تو ماننے سے پہلے سوال کرنا ایمان ہے، گستاخی نہیں۔ یہی سوچ تھی جو ان کے بیانات کو فرقہ واریت سے بلند کر دیتی۔ انہوں نے بریلوی طبقے کی اپنی ہی روایات پر سوال اٹھائے، مروجہ پیر پرستی کی رسموں کو چیلنج کیا، اور جب میلاد، مزارات اور فرقہ پرستی پر بات کی تو انہیں وہابی کہنا شروع کر دیا گیا، مگر وہ رکے نہیں۔ انہوں نے کہا، اگر قرآن و سنت کی بات کو کوئی فرقہ سمجھتا ہے تو وہ اپنی آنکھوں کا علاج کرے، اور اگر سچ بولنا وہابیت ہے تو ہاں، میں وہابی ہوں، لیکن اگر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیمانہ ہے تو جان لو میں سب سے بڑا صوفی ہوں۔ مشن ہے نبیوں کا، اس کی طرف نہیں بھیجتے، اپنی دکانیں چمکاتے ہیں، میں ان کے خلاف ہوں، اسی لیے لوگ مجھے وہابی کہتے ہیں۔ میں نے کون سا گناہ کر دیا ہے؟ میں نے وہ مشن اختیار کیا جو رسولوں نے اختیار کیا۔ بتائیں ہم میں سے کون تمہاری حاجت روا کر سکتا ہے؟ میں تو نہیں کر سکتا، میں تو خود محتاج ہوں اس کا۔ یہ جملے صرف نعرے نہیں، اعلان بغاوت تھے، فرقہ پرستی کے خلاف، اور نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے خلاف فتوے جاری ہوئے، تقریریں بند کرائی گئی، لیکن ان کی زبان بند نہ ہو سکی۔ ان پر الزام لگا کہ میلاد کو محدود کرتے ہیں، مزارات کی تعظیم گھٹاتے ہیں، فرقہ واریت کو ہوا دیتے ہیں، لیکن حقیقت کیا تھی؟ پیر نصیر خود گولڑا شریف کے سجادہ نشین تھے، جنہوں نے مزارات کو صرف عبادت کا نہیں، علم اور اصلاح کا مرکز بنانے کی کوشش کی۔ کہتے تھے، اولیاء کے مزار پر دعا کرو لیکن اپنی عقل دفن نہ کرو۔ ایسا صوفی جو عشق کے ساتھ عقل اور محبت کے ساتھ دلیل لے کر چلے، آج نایاب۔ دوستو، اگر شاعری نے انہیں لاکھوں دلوں کا محبوب بنایا تو ان کی تقاریر نے انہی لاکھوں ذہنوں کو چیلنج بھی بنا دیا۔ ان کے خطبات کے 3 بڑے موضوعات تھے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے تھے کہ میلاد اصل میں نبی اکرم کی حیات و سیرت کو زندہ کرنے کا نام ہے، محض رسم نہیں۔ مزار پرستی، وہ اولیاء کے مزاروں کی تعظیم کے قائل تھے، مگر اس کے ساتھ ساتھ غیر شرعی رسومات اور اندھی عقیدت پر سخت تنقید کرتے تھے۔ فرقہ واریت، وہ بار بار کہتے کہ اسلام کا سب سے بڑا زخم مسل کی تقسیم ہے، اور یہ تقسیم ہمیں دشمنوں کے سامنے کمزور کر رہی ہے۔ اور ایک حیران کن حقیقت، سن 2000 کے بعد جب سوشل میڈیا پر دین میمز اور جھگڑوں تک محدود ہو رہا تھا، پیر نصیر نے کہا تھا، جب تمہارے موبائل میں دین صرف میمز اور لڑائی کے لیے ہو تو نہ دین بچے گا نہ عقل۔ یہ فکرہ آج ٹک ٹاک اور یوٹیوب پر وائرل ہے، لیکن اس وقت یہ بغاوت سمجھا گیا۔ آخر تک فتوے آتے رہے، لیکن وہ ڈگمگائے نہیں۔ کہتے تھے، جو سچ ہے وہ سچ رہے گا، چاہے آپ اسے کتنا بھی ناپسند کریں۔ بالآخر 13 فروری 2009 کو وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، مگر وہ صرف ایک پیر نہیں، ایک طرز فکر، ایک تحریک، ایک سوال بن کر گئے۔ ان کی نماز جنازہ میں لاکھوں لوگ شریک، لیکن ان کے چھوڑے گئے سوالات آج بھی زندہ ہیں۔
क्या हम ऐसे उलमा को सुनने की हिम्मत रखते हैं जो न सिर्फ मोहब्बत की बात करे बल्कि सच भी बोले? क्या हम दीन को रस्मों से निकालकर फिक्र, इखलाक और दलील की तरफ वापस ला सकते हैं? और क्या आज भी सच वही होता है जिस पर फतवे लगे और जिसे वहाबी कहकर चुप कराने की कोशिश की जाए? आप क्या सोचते हैं? दोस्तों, आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।